हामा सजदे में गिरकर रोने और गिड़गिड़ाकर अल्लाह से मदद मांगने लगा। ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा और मुझे वो ताकत अता कर जिसके ज़रिए मैं शैतान मरदूद और उसके तमाम गिरगों को नेस्तो नाबूद कर सकूं। ऐ रब्बे कायनात, मुझे इब्लीस के शर से बचा और मेरी इआनत फरमा। हामा सजदे में गिरकर रोते हुए दुआ मांगता रहा। इसी दौरान आसमान पर सूरज छुप गया, काले बादल लहराने लगे और बिजली कड़ाके से चमकने लगी और सारे अबलीसी गरगे खुशी से नाचने लगे। हामा ने पूछा, ऐ लानती मर्दूदो, तुम्हें क्या हुआ? तुम इतने खुश क्यों हो? उस पर वो लानती कहने लगे, ऐ हामा, आज इब्लीस बहुत खुश है क्योंकि अबुल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया है और अब वो बद्दी का प्रचार करने के लिए आजाद हो गया है, इसीलिए हम सब खुश हैं। ओ अल्लाह के दुश्मनों का, क्या तुम नहीं जानते कि अबुल बशर अलैहिस्सलाम के बाद बनु आदम में हजरत शैस अलैहिस्सलाम मौजूद हैं। वो अल्लाह के रसूल हैं और उन पर आसमानी सहेफे नाजिल होते हैं। ऐ हामा, हमें इल्म है, लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम के वसाल के बाद बनु काबील में अब बुत परस्ती बहुत तेजी से बढ़ेगी और शैतान के गुलाम बनु शैस में भी बदी को तेजी से बढ़ा रहे हैं। ए मलून, ये बता कि जब यासूत मुझे उठाकर ले आया था तब काबुत और साबूत को वो आमिश से जंग करने के लिए वहां ही छोड़ आया था। क्या तुम्हारे इल्म में है कि बाद में वहां क्या हुआ? ऐ हामा, तू अभी तक इसी उम्मीद पर बैठा है कि आमिश यहां आकर तुझे छड़वा लेगा? और उन्होंने उसके भाइयों असहात और हदाद को मार दिया। लेकिन आमिश शदीद जख्मी होकर बच निकला और इब्लीस ने काबूत और साबूत की फतह का जश्न भी मनाया था। खुदा के दुश्मनों, इस वक्त से डरो जब अल्लाह का कहर तुम पर नाजिल होगा। तुमने नीक और साले जन्नात को मारकर बनो मारिज के इंतकाम की आग को बढ़ा दिया है। अब वो वक्त दूर नहीं जब कोहे नूज के बतन में गुनाहों की दुलदुल पर खड़ा इब्लीस तुम्हारी मौत पर छाड़े मार मार कर रोता हुआ मिलेगा। हामा ने चीख कर इब्लीस मरदूद पर लानत भेजनी शुरू की और अबलीसी गिरगों ने आतशी कोड़ों के अजाब से हामा को घेर लिया। इसी हाल में कई मजीद बरस गुजर गए। इब्लीसी गिरगे हर वक्त हामा पर अजाब ढाते रहे और हामा रो रो कर अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता रहा और अपने रब से मदद की फरियाद करता रहा। अचानक एक रात इब्लीसी चीले अपने गुनाहों में मसरूफ थे। अचानक आसमान सुर्ख हो गया और आसमान से आग की बारिश होने लगी। इस आग की जद में आकर इब्लीसी चीले जलकर राख होने लगे और उनकी चीखों से पूरी जमीन लर्ज उठी। हामा की पहरेदारी पर मामूर शैतानी चीले घुबरा गए। इब्लीसी चीले अपने सर पेटने लगे और चीख चीख कर कहने लगे, भागो, अल्लाह का कहर नाजिल हो रहा है। आसमान से पत्थर और सुर्ख आग के गोले इब्लीसी गिरगों पर बरस रहे थे और अबलीसी मखलूक अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भाग रही थी। शैतानी जादू से बनाई जाने वाली जंजीरों में जकड़ा हुआ हामा सर उठाकर आसमान की जानिब देखने लगा। आसमान पर सफेद लिबास में नूरानी चेहरों वाली मखलूक आसमान से नीचे उतर रही थी। हामा ने अपनी मदद के लिए उन्हें पुकारना शुरू कर दिया। ऐ अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदो, मेरी मदद करो और मुझे इन शैतानी जंजीरों से आजाद करवाओ। ऐ हामा, मैं आ गया हूं।
مجھے معاف کر دینا حاما، مجھے آنے میں بہت دیر ہو گئی۔ اے عامش، میرے محسن، ان شیطانوں نے مجھ پر بہت ظلم کیا ہے۔ اے عظیم عامش، تو دیر سے بھی آئے تو کیا ہوا؟ تیرا حاما تجھے دیکھ کر اپنے سارے غم بھول گیا ہے۔ اے میرے بھائی حاما، میں جانتا ہوں ابلیس نے تجھ پر مظالم کی انتہا کر دی ہوگی۔ وہ دیکھ حاما، جنات کا لشکر جروار، اللہ کے اور وہ صالح جنات کا یہ لشکر تجھے شیطان کی قید سے رہا کروانے آیا ہے۔ ہمیں پہلے یہ پتا چلا تھا کہ تمہیں قتل کر دیا گیا ہے، لیکن چند روز قبل میں نے شیطان کے ایک چیلے کو پکڑا، تب مجھے معلوم ہوا کہ میرا بھائی حاما زندہ ہے اور شیطان کی قید میں ہے۔ حاما، یہ خبر ملنے کے بعد میں نے فوری طور پر اللہ کے نیک اور صالح جنات کا لشکر تیار کیا اور تمہیں آزاد کروانے کے لیے آ گیا ہوں۔ اے حاما، تم میرے چھوٹے بھائی ہو اور میرے بیٹے جیسے ہو۔ تم نے صدیوں تک مظالم سہ کر بھی دین حق نہیں چھوڑا اور ثابت کر دیا کہ تمہارے اندر دین حق پختہ ہو چکا ہے اور تم نے اپنے رب کی تعلیمات کو سمجھ لیا ہے۔ عامش نے اپنے لشکر کو خوشخبری سنا دی کہ حاما مل گیا ہے، اور اس کے بعد جنات کے لشکر نے بحر ابلیس کو نیست و نابود کرنا شروع کر دیا اور بحر ابلیس پر موجود ابلیس کا تخت بھی غرق کر دیا گیا۔ عامش نے حاما کو اپنے ساتھ لیا اور تمام لشکر کے ساتھ اڑتا ہوا کوہ ابو قیس آ گیا۔ اے حاما، تمہاری قید کو صدیاں بیت چکی ہیں۔ بنو آدم اب کوہ زنود اور کوہ ابو قیس سے نیچے اتر کر زمین کے مختلف حصوں میں آباد ہو چکے ہیں کہ قابیل کو اس کے بیٹے نے پتھر مار کر قتل کر دیا تھا، اور حضرت شیس علیہ السلام کے وصال کے بعد بنو شیس پر ان کے بیٹے انوش نے حکومت کی، اور انوش کے بعد اس کا قینیس حکمران بنا تھا۔ عامش نے حاما کو بتایا کہ مہلا بیل ایک اچھا حکمران اور خدائے واحد کو ماننے والا ہے۔ عامش نے حاما سے کہا، اللہ پاک نے مہلا بیل کو بہت سی طاقتوں سے نوازا ہے اور اس وقت وہ ابلیس کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ اے میرے بیٹے حاما، میں نے مہلا بیل کے بارے میں تجھے یہ سب بتا دیا تاکہ اس سے ملاقات میں تم خود کو بالکل اجنبی نہ سمجھو۔ اس کے بعد عامش نے حاما کو اپنے ساتھ لیا اور مہلا بیل سے ملوانے کے لیے اسے جنگل کی طرف لے گیا۔ مہلا بیل جنگل میں گھوڑے پر بیٹھا اپنے آدمیوں کو درخت کاٹنے کے لیے ہدایات دے رہا تھا۔ یہ دیکھ کر حاما پریشان ہو گیا اور اس نے عامش سے پوچھا کہ درخت کو کیسے کاٹا جا سکتا ہے۔ مہلا بیل نے درختوں کو کٹوا کر انہیں انسانی استعمال میں لانے کی تدبیر نکال لی ہے۔ مہلا بیل نے لوہے کے ٹکڑے کو تیز دھار میں بدل کر اس کی مدد سے درخت کاٹے ہیں، اور درخت کاٹنے والے ہتھیار سے ہی اس نے اپنے دشمنوں پر بھی آزمایا اور انہیں گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا ہے۔ مہلا بیل کے اس نئے ہتھیار سے ابلیسی گروہ بھی خوف زدہ ہیں۔ عامش آگے بڑھا اور اپنے ساتھ کھڑے حاما کا تعارف مہلا بیل سے کروایا۔ اے جنات کے بیٹے، میں خوش ہوں کہ تم نے صدیوں تک ظلم برداشت کیے مگر خدائے واحد کی تعلیمات کو نہ چھوڑا۔ خدائے واحد تم پر اپنی رحمتیں نازل کرے۔ وقت گزرتا گیا اور بنو قابیل اور بنو شیس زمین کے مختلف خطوں میں پھیلتے چلے گئے۔ ان کی بستیاں آباد ہوئیں، ان کی تعداد بڑھتی چلی گئی۔